तकलीफ आवरी पर। और अब्दुल मुत्तलिब ने कहा हजरत की दादी को तुझे और बात बताऊं, ये कुर्ब जवार का मामूली इतर नहीं है। कहने लगा इराक का ये इतर नहीं, यमन का नहीं, शाम का नहीं, फलस्तीन का नहीं, कुर्ब जवार का नहीं, आम इतर नहीं, कोई खास खुशबू है। हजरत की दादी कहने लगी फिर पूछ लो। अब्दुल मुत्तलिब ने जुर्रत करके हिम्मत करके आवाज दी, आमना बेटी इधर आओ। तशरीफ ले आई। उस माँ की अजमतों का क्या कहना जिसके पेट में 9 महीने तक इमामुल अंबिया ने बसेरा किया। तुम्हें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में कभी ज़ियारत नहीं हुई, क़यामत में भी पता नहीं होगी कि नहीं। आमना वो मुबारक माई है जिसके पेट में यानी पूरी कायनात निस्वानी में हजरत हव्वा से लेकर क़यामत तक की सारी दुनिया की औरतों में, माइयों में, जनानियों में, मस्तूरात में, खवातीन में, तमाम के तमाम पर जब मालिक के कायनात ने नजर डाली तो हलीम आमना पसंद आ गई। हमारे मुल्क में अगर किसी अफसर की किसी औरत पे नजर पड़ जाए और वो अपनी बना ले तो लोग कहते बड़े मजे आ गए। आमना वो है जिससे खुदा की नजर पड़ी। न ऐसा नबी आना, न ऐसी माई आनी, न पहले थी, न अब है, न हो सकती। ये चारों तरफ के जो मस्जिदों में आपको गजलें सुनाते हैं ना, कभी इनसे पूछा तो करो कि हजरत आमना का मकाम क्या है, हैं? पूछा तो करो। हमारा उलमाए देवबंद का यह अकीदा और ईमान है। मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस को क्या, जिस माई ने हुजूर को जन्म दिया उस माई के मुकाबले की इस कायनात में माई कोई नहीं। अब्दुल मुत्तलिब ने बुला लिया, तशरीफ ले आई, जरा जुर्रत करके कहा बेटी आमना तुझे पता है मैं बैतुल्लाह का मुतवल्ली हूँ, खाने काबे का मुतवल्ली हूँ, सरदार हूँ कुरैश का, चौधरी हूँ, इज्जत वाला हूँ, आबरू वाला हूँ, हसब नसब वाला हूँ। पर लगब्बा पर का क्या मतलब? बेटी ये तो बताओ ये इत्र कहाँ से लाती हो जो इस्तेमाल करती हो? और ये भी मैं जानता हूँ कि ये आम इत्र नहीं। सैयदा आमना खातून रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की आंखों से आंसू शुरू हो गए और फरमाने लगी अब्बा क्या बताऊं, मैंने सारी जिंदगी में कभी इत्र खरीदा नहीं, मुझे लाके किसी ने इतर दिया नहीं, मुझे किसी ने दिया नहीं, मुझे अच्छे मारे इतर की पहचान नहीं, मैंने इतर वाले की दुकान देखी नहीं, मैं बाजार कभी गई नहीं, मैं मंडी कभी गई नहीं, मुझे किसी सहेली ने लाके नहीं दिया, मुझे किसी मुलाजिम ने लाके नहीं दिया, मेरे घर वालों ने नहीं लाके दिया, मैंने सारी जिंदगी में खरीदा कभी नहीं, मुझे अच्छे मारे इतर का पता कोई नहीं। पर अब्बा एक बात बताती हूँ, न तुमने खरीदा न मैंने खरीदा न किसी और ने लाके दिया, ऐसा मालूम होता है। अपना पेट पे हाथ रख के फरमाती है इस आने वाले मेहमान की बरकत है। और कहने लगी अब्बा तुमने तो सिर्फ खुशबू सूंघी, अगर कुछ और बताओ दीवानी कहोगे। फरमाती है अब्दुल मुत्तलिब ये सूरज मुझे कई मरतबा सलाम करता है, ये चांद मुझे सलाम करता है, जब मैं सोती हूँ ऐसी औरतें जो न तुमने देखी न मैंने देखी खड़ी होकर मुझे पक्का झलती है। क्यों ना हो,
اسی کو کہتا ہے زمانہ منتظر ہے اب نئی سراز بندی کا، بہت کچھ ہو چکی اجزائے ہستی کی پریشانی، تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ، تبسم گفتگو بندہ نوازی خندہ پیشانی۔ فرماتی ہے جس دن مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے دنیا میں پیدا ہوئے، ایسا اس طرح کے محلات میں زلزلہ آ گیا۔ سوچو ذرا، نبی کی پیدائش کے عیسائیوں یہودیوں کی عیسائیوں میں زلزلہ آ گیا، اور تو غلام بڑا پھرتا ہے، تیرے دل میں کبھی زلزلہ آیا؟ تجھے کبھی شرم آئی؟ ظلم کرتے وقت کبھی تو نے سوچا؟ کسی کی بہن بیٹی کی آبرو تباہ کرتے وقت کبھی تو نے سوچا؟ رشوت بٹور کر کوٹھی بنگلے مربے بناتے ہوئے تو نے کبھی سوچا؟ ایران میں جو ہزاروں سال سے آگ جل رہی تھی، جس دن حضور دنیا میں تشریف لائے خود بخود بجھ گئی۔ ایران کی آگ بجھ گئی، تیری آگ آج تک نہیں بجھی۔ کب تک اس آگ میں جلتا رہے گا؟ سیدہ آمنہ خاتون رضی اللہ تعالی عنہا، اللہ اکبر، گھر میں رہتی ہے، ادھر یمن کے بادشاہ نے چڑھائی کر دی، ہاتھیوں والی فوج لے کر آ گیا، ہاتھیوں والی فوج لے کر آیا بیت اللہ کو گرانے۔ عبد المطلب کے اونٹ پکڑے ابرہہ بادشاہ کی فوج نے، یہ ان کو چھڑانے کے لیے گئے۔ اس نے کہا کہ تم کعبے کی بات نہیں کرتے، اپنے اونٹوں کی بات کرتے ہو، حالانکہ تم متولی ہو کعبے کے۔ کملی والے کی صورت کی قسم، والضحیٰ واللیل اذا سجا، میرے محبوب تیری چمکتے چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا، تیری زلفوں کی سیاہی کی قسم، تیرے مسکرانے کی قسم، تیرے تبسم کی قسم، تیرے ہاتھ کی قسم، تیری گفتار کی قسم، اور جن گلیوں میں میرے محبوب تو چلتا ہے مجھے ان گلیوں کی قسم۔ خدا کی قسم، یوں میں دل کرتا ہے ہر سانس درود پاک پڑھتا رہو، پڑھتے رہو، پڑھتے رہو، اور پھر بھی کیا ہوگا؟ اسی کو کہتا ہوں، ہزار بار بسویم دہر بمشک و گلاب، ہنوز نام تو گفتر کمال بے ادبی، اور میرے آقا ہزار مرتبہ گلاب کے عطر سے میں اپنے منہ کو دھو کر تیرا نام لوں، پھر بھی ڈر ہے بے ادبی نہ ہو جائے۔ پاکیزہ نام، مقدس نام، خدا کی قسم، دنیا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آسمانوں میں احمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرما لواء الحمد، جھنڈا قیامت کا میرے ہاتھ میں ہوگا، حاقی کوثر میں ہوں گا، صافی محشر میں ہوں گا، آخرت میں تمام کائنات کو نجات دلانے کے لیے سفارش کرنے والا میں ہوں گا۔ اس گھر میں تشریف لا رہے ہیں چودھریوں، خانوں، ملکوں، ہر وقت اپنے آپ کو آسمان پہ چڑھانے کا ارادہ کرنے والوں، دو جہان کی دولت اس گھر میں آ رہی ہے جہاں رات کو چراغ نہیں۔ غریب گھر میں غریب یتیم پیدا ہو رہا ہے، یتیم مکہ۔ ناز نہ کیا کرو، نخرے نہ کیا کرو، اللہ نے جو دولت دی ہے، جوانی دی ہے، کاروبار دیا، عاجزی کیا کر، مالک یہ سب تیرا کرم ہے، اکڑا نہ کر۔ ہاں وہ بڑا بے نیاز ہے، اس نے کروڑوں پتی لوگوں سے بھیک کے ٹکڑے منگوا دیے۔ دیکھا شہنشاہ ایران کا حال،
اتنے بڑے ملک